बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि इस्लाम कबूल करने के बाद जब मैंने इस्लाम की गवाही सरेआम दी तो कुरैश के लोगों ने मुझे बहुत मारा और इतना मारा कि मैं बेहोश हो गया। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने मुझे कुरैश के लोगों से बचाया। जब मुझे होश आई तो इसके बाद मैं जमजम के कुएं के पास आया, अपने बदन से खून धोया। अगले दिन मैंने फिर ऐलान किया, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इन्होंने फिर मुझे मारा। इस रोज भी हजरत अब्बास ही ने मुझे इनसे छुड़ाया। फिर मैं वहाँ से वापस हुआ और अपने भाई उनीस के पास आया। उनीस ने मुझसे कहा, तुम क्या कर आए हो? मैंने जवाब दिया, मुसलमान हो गया हूँ और मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक कर दी है। इस पर उनीस ने कहा, मैं भी बुतों से बेजार हूँ और इस्लाम कबूल कर चुका हूँ। इसके बाद हम दोनों अपनी वालदा के पास आए तो वो बोली, मुझे पिछले दिन से कोई दिलचस्पी नहीं रही, मैं भी इस्लाम कबूल कर चुकी हूँ, अल्लाह के रसूल की तस्दीक कर चुकी हूँ। इसके बाद हम अपनी कौम गफार के पास आए, इनसे बात की। इनमें से आधे तो उसी वक्त मुसलमान हो गए। बाकी लोगों ने कहा, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे हम उस वक्त मुसलमान होंगे। चुनाचे जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए तो कबीला गफार के बाकी लोग भी मुसलमान हो गए। इन हजरात ने जो ये कहा था कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाएंगे हम उस वक्त मुसलमान होंगे, तो इनके ये कहने की वजह ये थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इरशाद फरमाया था, मैं निगलस्तान यानी खजूरों के बाग की सरजमीन में जाऊंगा जो यसरब के सिवा कोई नहीं है, तो क्या तुम अपनी कौम को ये खबर पहुंचा दोगे? मुमकिन है इस तरह तुम्हारे जरिए अल्लाह ताला इन लोगों को फायदा पहुंचा दे और तुम्हें इनकी वजह से अजर मिले। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कबीला असलम के लोग आए। इन्होंने आपसे अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, हम भी इसी बात पर मुसलमान होते हैं जिस पर हमारे भाई कबीला गफार के लोग मुसलमान हुए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सुनकर फरमाया, अल्लाह ताला गफार के लोगों की मगफरत फरमाए और कबीला असलम को अल्लाह सलामत रखे। ये हजरत अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक मरतबा हज के लिए मक्का गए। तवाफ के दौरान काबे के पास ठहर गए। लोग इनके चारों तरफ जमा हो गए। इस वक्त इन्होंने लोगों से कहा, भला बताओ तो तुम में से कोई सफर में जाने का इरादा करता है तो क्या वो सफर का सामान साथ नहीं लेता? लोगों ने कहा, बेशक साथ लेता है। तब आपने फरमाया, तो फिर याद रखो क़यामत का सफर दुनिया के हर सफर से कहीं ज्यादा लंबा है और जिसका तुम यहाँ इरादा करते हो, इसीलिए अपने साथ इस सफर का वो सामान ले लो जो तुम्हें फायदा पहुँचाए। लोगों ने पूछा, हमें क्या चीज फायदा पहुँचाएगी? हजरत अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बोले, बुलंद मकाम के लिए हज करो, क़यामत के दिन का ख्याल करके ऐसे दिनों में रोजा रखो जो सख्त गर्मी के दिन होंगे और कब्र की वहशत और अंधेरे का ख्याल करते हुए रात की तारीख में उठकर नमाज पढ़ो। हजरत अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद हजरत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ईमान लाए। कहा जाता है देहात के लोगों में से मुसलमान होने वालों में ये तीसरे या चौथे आदमी थे। एक कौल ये है कि पांचवें थे। ये अपने भाइयों में सबसे पहले मुसलमान हुए। इनके इस्लाम लाने का वाकया यूं है कि इन्होंने ख्वाब में जहन्नुम का देखा। इसकी आग बहुत खौफनाक अंदाज में भड़क रही थी। ये खुद जहन्नुम के किनारे खड़े थे। ख्वाब में इन्होंने देखा कि इनका बाप इन्हें जहन्नुम में धकेलना चाहता है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनका दामन पकड़कर इन्हें दोज़ख में गिरने से रोक रहे हैं। इसी वक्त घबराहट के आलम में इनकी आंख खुल गई। इन्होंने फौरन कहा, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ कि ये ख्वाब सच्चा है। साथ इन्हें यकीन हो गया कि जहन्नम से इन्हें रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बचा सकते हैं। फौरन अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास आए, इन्हें अपना ख्वाब सुनाया। अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, इस ख्वाब में तुम्हारी भलाई और खैर पोशीदा है। अल्लाह के रसूल मौजूद हैं, इनकी पैरवी करो। चुनाचे हजरत खालिद बिन सईद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फौरन ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। इन्होंने आपसे पूछा, ए मोहम्मद, आप किस बात की दावत देते हैं? आपने इरशाद फरमाया, मैं इस बात की दावत देता हूँ कि अल्लाह एक है, इसका कोई शरीक नहीं, कोई इसके बराबर का नहीं, और ये कि मोहम्मद अल्लाह के बंदे और रसूल हैं, और तुम जो ये पत्थरों की इबादत करते हो इसको छोड़ दो। ये पत्थर ना सुनते हैं, ना देखते हैं, ना नुकसान पहुंचा सकते हैं और ना ही फ़ायदा पहुंचा सकते हैं।
یہ سنتے ہی حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ ان کے والد کا نام سعید بن عاص تھا۔ اسے بیٹے کے اسلام قبول کرنے کا پتہ چلا تو آگ بگولا ہو گیا۔ بیٹے کو کوڑے سے مارنا شروع کیا، یہاں تک کہ اتنے کوڑے مارے کہ کوڑا ٹوٹ گیا۔ پھر اس نے کہا، تو نے محمد کی پیروی کی، حالانہ کہ تو جانتا ہے وہ پوری قوم کے خلاف جا رہا ہے، وہ اپنی قوم کے معبودوں کو برا کہتا ہے۔ یہ سن کر حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، اللہ کی قسم، وہ جو پیغام لے کر آئے ہیں میں نے اس کو قبول کر لیا ہے۔ اس جواب پر وہ اور غضبناک ہوا اور بولا، خدا کی قسم میں تیرا کھانا پینا بند کر دوں گا۔ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اگر آپ میرا کھانا پینا بند کر دیں گے تو اللہ تعالیٰ مجھے روٹی دینے والا ہے۔ تنگ آ کر سعید نے بیٹے کو گھر سے نکال دیا، ساتھ ہی اپنے باقی بیٹوں سے کہا، اگر تم میں سے کسی نے بھی اس سے بات چیت کی تو میں اس کا بھی یہی اشر کروں گا۔ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے نکل کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آ گئے۔ اس کے بعد وہ آپ کے ساتھ ہی رہنے لگے، باپ سے بالکل بے تعلق ہو گئے، یہاں تک کہ جب مسلمانوں نے کافروں کے مظالم سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف ہجرت کی تو یہ ہجرت کرنے والوں میں سے پہلے آدمی تھے۔ ایک مرتبہ ان کا باپ بیمار ہوا، اس وقت اس نے قسم کھائی، اگر خدا نے مجھے اس بیماری سے صحت دے دی تو میں مکہ میں کبھی محمد کے خدا کی عبادت نہیں ہونے دوں گا۔ باپ کی یہ بات حضرت خالد بن سعید تک پہنچی تو انہوں نے کہا، اے اللہ، اسے اس مرض سے کبھی نجات نہ دینا۔ چنانچہ ان کا باپ اسی مرض میں مر گیا۔ خالد بن سعید پہلے آدمی ہیں جنہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی۔ اس کے بعد ان کے بھائی عمرو بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے۔ ان کے مسلمان ہونے کا سبب یہ ہوا کہ انہوں نے خواب میں ایک نور دیکھا۔ نور زمزم کے پاس سے نکلا اور اس سے مدینہ کے باغ تک روشن ہو گئے، اور اتنے روشن ہوئے کہ ان میں مدینہ کی تازہ کھجوریں نظر آنے لگی۔ انہوں نے یہ خواب لوگوں سے بیان کیا تو ان سے کہا گیا، زمزم عبد المطلب کے خاندان کا کنواں ہے اور یہ نور بھی انہی میں سے ظاہر ہوگا۔ پھر جب ان کے بھائی خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان ہو گئے تو انہیں خواب کی حقیقت نظر آنے لگی، چنانچہ یہ بھی مسلمان ہو گئے۔ اس کے علاوہ سعید کی اولاد میں سے ریان اور حکم بھی مسلمان ہوئے۔ حکم کا نام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ رکھا۔ اسی طرح ابتدائی دنوں میں مسلمان ہونے والوں میں حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ ان کا باپ ایران کے بادشاہ کسریٰ کا گورنر تھا۔ ایک مرتبہ کیسر کی فوجوں نے اس کے علاقے پر حملہ کیا۔ اس لڑائی میں سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرفتار ہو گئے، انہیں غلام بنا لیا گیا۔ اس وقت یہ بچے تھے، چنانچہ یہ غلامی کی حالت میں ہی روم میں پلے پڑے، وہی جوان ہوئے۔ پھر عرب کے کچھ لوگوں نے انہیں خرید لیا اور فروخت کرنے کے لیے مکہ کے قریب عکاظ کے بازار میں لے آئے۔ اس بازار میں میلہ لگتا تھا، اس میلے میں غلاموں کی خرید و فروخت ہوتی تھی۔ میلے سے ایک شخص عبداللہ بن جدان نے خرید لیا۔ اس طرح یہ مکہ میں غلامی کی زندگی گزار رہے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظہور ہو گیا۔ ان کے دل میں آئی کہ جا کر بات تو سنوں۔ یہ سوچ کر گھر سے نکلے۔ راستے میں ان کی ملاقات عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوئی۔ انہوں نے ان سے پوچھا، صہیب کہاں جا رہے ہو؟ یہ فوراً بولے، میں محمد کے پاس جا رہا ہوں تاکہ ان کی بات سنوں اور دیکھوں وہ کس چیز کی طرف دعوت دیتے ہیں۔ یہ سن کر عمار بن یاسر بولے، میں بھی اسی ارادے سے گھر سے نکلا ہوں۔ یہ سن کر سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بولے، تب پھر اکٹھے ہی چلتے ہیں۔ اب دونوں ایک ساتھ قدم اٹھانے لگے۔ حضرت سعید اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے دونوں کو اپنے پاس بٹھایا۔ جب یہ بیٹھ گئے تو آپ نے ان کے سامنے اسلام پیش کیا اور قرآن کریم کی جو آیات آپ پر اس وقت تک نازل ہو چکی تھی وہ پڑھ کر سنائی۔ ان دونوں نے اسی وقت اسلام قبول کر لیا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں۔ اگر آپ کو مزید اسی طرح کی ویڈیوز دیکھنی ہے تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ ملتے ہیں اس کے اگلے پارٹ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔